औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीवर्स अस्सलाम वालेकुम। वीवर्स, मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद अहमद समी और आप देख रहे हैं सैयद अहमद समी यूट्यूब चैनल रावलपिंडी इस्लामाबाद। वीवर्स, ये स्पेशल मेरी वीलॉग है जो मैं इस टाइम कर रहा हूँ। काफ़ी दिन से मैं अपने वीडियो जो है वो वायरल इसलिए नहीं कर सका कि बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड किस्म का वो था और बड़े वो सवाल जवाब ये वो मुश्किल हो गए थे। कुछ शादियां थी, कुछ दूसरे काम थे, कुछ तीसरे काम थे, यानी कि बुरी तरह इन्वॉल्व हुआ था, लेकिन गहरी नज़र रखी हुई थी सियासत के ऊपर और पार्लियामेंट के ऊपर। तो मैं जहाँ पे भी जाता था, किसी भी शादी में जाता था, कहीं पे भी जाता था, तो लोग मुझे कहते थे कि हाँ शाह साहब, आप तो कहते थे कि इमरान खान एक ताकतवर वज़ीर आज़म, कहीं नहीं जा रहे आप। मतलब वो मेरे ही स्टाइल में कहते थे तो मैं हंस देता था। मैं कहता था इमरान खान कहीं नहीं जाएगा। और आज मेरी ये जो बात थी ये 500% सच साबित हुई कि इमरान खान कहीं नहीं जा रहा। बड़े पीर मौलवी फ़कीर, ये जो कोई वो पता नहीं वो पंचर वाली सरकार है, कोई कंचर वाली सरकार है, उन्होंने जनाब सितारे यहाँ से घूमे तो वहाँ से घूमे, कहाँ से सितारे भी घुमा दिए थे और इमरान खान को पता नहीं क्या क्या कह दिया था। लेकिन आइन, अच्छा मैं आपको व्यूअर्स यहाँ पे एक बात बताऊँ। इससे पहले इमरान खान से पहले जितने भी ये वज़ीर आज़म और ये जिसे कहते हैं काबीना के जो अरकान होते थे, ये तकरीबन तमाम के तमाम जाहिल थे। अगर इस 23-24 साल तारीख के अंदर अगर हम नज़र दौड़ाएं तो सबसे काबिल शख्स जो हमें असम्बली में नज़र आता था वो चौधरी एतजाज़ एहसन नज़र आता था। उसके अलावा यूसुफ रज़ा गिलानी वज़ीर आज़म, मुँह से थूक निकलता है, राल टपकाता हुआ, नवाज वो बोला था मुँह बनाना, वो जो राजा परवेज अशरफ बोंगा साला। तो उसके अलावा जितने भी आप वज़ीर देखें, वज़ीर कानून देखें, वज़ीर फलाने, मतलब एक चौधरी एतजाज़ एहसन के अलावा जितने भी थे ना वो नालायक और जाहिल लोग। अब मसला यह है कि बड़ा वास्ता पड़ गया पढ़े लिखे आवाम से, पढ़ी लिखी कौम से। इमरान खान ऑक्सफोर्ड का चांसलर, ऑक्सफोर्ड का पढ़ा हुआ, फवाद चौधरी बैरिस्टर, फरोग नसीम बैरिस्टर, खैर वो तो लोटा हो गया, यानी कि आप इससे अंदाजा लगाएं। अब ये लोग हर चीज़ को पढ़ते हैं। असद कैसर साहब, इसी तरीके से वज़ीर दिफा जो है हमारे परवेज़ खटक साहब, इन तमाम को देखिए, ये इंतहाई पढ़े लिखे लोग हैं और ये हर चीज़ को पढ़ के तर्जुमा करके और तर्जुमा करने के बाद उसकी तशरीह भी जानते हैं। लबे लबाब ये कि जो वज़ीर आज़म की ताकत थी, जो स्पीकर की ताकत थी, जो वज़ीर कानून की ताकत थी, वो सारी की सारी आजमा ली गई और पूरी कर ली गई और काबीना को तहलील कर दिया गया, सिर्फ किस बात के ऊपर कि हम अमेरिका के गुलाम नहीं। अब दूसरी बात करना चाहता हूँ। अब देखना यह है कि कल जो है, कल वो FIA ने एक दरख्वास्त दाखिल की है कि वो इसकी बेल मुस्तरद होने की। अब देखना यह है कि कल शहबाज शरीफ की कमर में दर्द होता है कि नहीं होता, मैंने ये देखना। सीढ़ियों से गिरता है कि नहीं गिरता, उसका मालिज कल उसको क्या मशवरा देता है। वैसे इंग्लैंड से रिपोर्ट आ गई है, लंदन से, कि प्लेटलेट्स दोबारा डाउन हो गई हैं। वो जो बगैरत किस्म का इंसान जो 3 दफ़ा का वज़ीर आज़म अपने आप को कहलवाता है, जिसने ये सारी साजिश रचाई अमरीकियों के साथ मिलके, तहरीके अदम एतमाद, पैसा लिया, पैसा तकसीम किया, खुद भी खाया, वो कहता था कि मैं मुल्क वापस आता हूँ। अब देखते हैं आता है कि नहीं आता। अगर गैरत इतनी सी भी है तो उसको आना चाहिए। मरियम औरंगज़ेब, थर्ड क्लास औरत, बड़ी बड़ी बातें कर रही थी, अब पता लगता है अब तो खैर वो रही नहीं, मेंबर भी नहीं रही। यहाँ पे एक बात और करो, बड़ी ज़बरदस्त की, मेरा बड़ा दिल कर रहा है आज बातें करने का। वो दिल बात ये है कि जब कौमी असम्बली का इजलास ख़त्म कर दिया और काबीना तहलील कर दी गई और कौमी असम्बली तोड़ दी गई, तो एक शख्स जो है वो जाके स्पीकर की कुर्सी पे बैठ गया जिसका नाम अयाज सादिक है। इसका बड़ा दिल करता है कि स्पीकर बनने का। पहले भी ये असम्बली के बाहर भी स्पीकर लेके गाउन पहन के आर्डर, हाउस इन आर्डर करता रहा, यानी कि इसकी शक्ल देखें। और बाकी वज़ीर आज़म बन के, वो जो नकली जेली वज़ीर आज़म बन के जो तकरीर कर रहा है शहबाज शरीफ, ये ऐसे ही है। इस स्पीकर की कुर्सी पे बैठना अयाज सादिक और नवाज शरीफ का, शहबाज शरीफ का वज़ीर आज़म, जेली वज़ीर आज़म बनकर खिताब करने का उस कुर्सी के सामने, ये ऐसे ही है कि जैसे रहीम शाह जो थी वो टिकटॉक के अंदर इमरान खान की कुर्सी पे जाके बैठी थी। अब आप इससे ज़्यादा मैं क्या बात करूँ, मतलब मेरा दिल ही नहीं कर रहा इससे बड़ी। आप समझदार लोग हैं, समझ जाए कि रहीम शाह कौन सी कैटेगरी की औरत है और किस कुर्सी पे जाके बैठी थी, तो ये भी किस कैटेगरी के लोग हैं जो उस कुर्सी पे जाके बैठे। अब ये आप समझ जाए खुद ही।
ویسے میں نے کافی حد تک سمجھا بھی دیا. تو بہرحال بات یہ ہے کہ پاکستان کی قومی اسمبلی تحلیل کر دی گئی ہے. صدر پاکستان نے اس کا اپنی طاقت کا جسے کہتے ہیں کہ عمران خان کی وزیر اعظم کی ایڈوائس پہ کی ہے، اور عمران خان کو چند لمحے کی یہ مہلت ملی کہ اسد کیسر صاحب نے آرڈر کیا کہ جناب یہ جو قانونی طریقے سے کیا ہے اس پہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا. اچھا یہاں پہ سپریم کورٹ بڑا سو موٹو لے رہی ہے. تو میں نے آج تقریباً یہ ابھی میں تھوڑی دیر پہلے اس سے بات میرا گلا بھی بیٹھ گیا ہے، بات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ بہت لوگوں نے کہا کہ آپ ججوں کو بھی ہم دیکھ لیں گے. یہ لوگ کہہ رہے ہیں، عوام کہہ رہے ہیں کہ ان ججوں کو ہم دیکھ لیں گے. یعنی کہ جب پرسوں جو ہے اسمبلی یہ اس کے اندر سپریم کورٹ کے اندر درخواست آئی کہ اس کو روکو، تو رجسٹرار سپریم کورٹ نے اعتراض لگا کے واپس کر دیا، اور آج جج صاحب گھر سے آ رہے ہیں تو ذرا خیریت ہے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، یہ اسلام آباد کا چیف جسٹس ہائی کورٹ کا، یہ جتنے بھی کرپٹ ہیں گے اب ان کے اوپر بھی ہاتھ ڈالا جائے گا، یہ میں آپ کو بتا دوں. اور کون ڈالے گا؟ عوام ڈالے گی. اب یہ سپریم کورٹ پہ جا کے پناہ نہ لیں، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ مجھے جو لوگوں کے فون آئے، ویورز کے فون آئے، وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ، کیونکہ اس ملک کو اس مقام تک پہنچانے کے اندر ان ججز کا ہی ہاتھ تھا. شہباز شریف کو بیل پہ بیل، مریم نواز کو بیل پہ بیل، حنیف عباسی ڈرگ اسمگلر کو بیل پہ بیل، رانا ثناء اللہ کو بیل پہ بیل، اس کا تو مقدمہ ہی آج تک نہیں چلا. یعنی کہ جتنے بھی ججز ہیں، وہ جو ایک صحافی تھا جس نے ایف آئی اے کے اوپر سر عام گولی چلائی تھی، جس کے پاس سے غیر قانونی اسلحہ برآمد ہوا تھا، رہا ہے، باہر ہے، بیل ہو گئی ہے. تو اب ان ججز کو بھی عوام دیکھیں گے، یہ یاد رکھیے گا. تو ججز کو ایسا فیصلہ اب نہ کریں، وہ کر کے بھی کیا کر لیں گے؟ کچھ بھی نہیں کر سکتے. اسپیکر کی جو بھی رولنگ ہے کہیں پہ بھی چیلنج نہیں ہو سکتی، جو قانونی رولنگ ہے. اسپیکر نے تحریک عدم اعتماد کو مسترد کیا، جو ہی مسترد ہوتی ہے عمران خان وزیر اعظم بن جاتے ہیں، اور عمران خان نے وزیر اعظم بنتے ہی، جسے کہتے ہیں طاقتور وزیر اعظم بنتے ہی انہوں نے، کیونکہ عدم اعتماد کی تحریک جب تک ہے اس وقت تک وزیر اعظم اسمبلی تحلیل نہیں کر سکتے. لیکن جب اسپیکر نے عدم اعتماد کی تحریک مسترد کر دی تو وہ وزیر اعظم بن گیا، اس کے بعد پاور آ گئی اسمبلی توڑنے کی، اس نے اسی ٹائم ایڈوائس دی، صدر کو توڑ دی. تو اب یہ جو کٹ پتلے جو آئیں گے نا اس کے اندر سپریم کورٹ کے اندر، سپریم کورٹ کو ان کو دیکھنا چاہیے، اور سپریم کورٹ کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ یہ تو اسمبلی کا اجلاس تو آپ چیلنج ہی نہیں کر سکتے، لیکن وہ بیگوں کی تصویریں موجود ہیں جو اس کے اندر یہ پیسہ چل رہا ہے، سندھ آؤٹ کی تصویریں موجود ہیں جس کے اندر پیسہ چل رہا ہے. نہیں تو کوئی بیوقوف کا بچہ ہے کہ اسلام آباد کے 5 اسٹار ہوٹل کے اندر ٹھہرائے کسی اور کو، کرایا کوئی اور دے. ان تمام چیزوں کو سپریم کورٹ دیکھے. بہرحال کپتان نے سرپرائز دینا تھا، دے دیا، لاسٹ بال پہ چھکا مارا ہے، اور ایسا چھکا مارا ہے کہ گیند جو ہے پتہ نہیں کہاں گئی ہے، کوئی پتہ نہیں لگ رہا. دنیا کا طویل ترین چھکا مجھے لگ رہا ہے. اور جو مچکنے سلی تھی، وہ میرا خیال ہے کہ 5 سال اگر عمران خان اور ہو گیا تو میرا تو خیال ہے کہ آدھی سے زیادہ یہ جو انہوں نے مر ہی جانا ہے. شہباز شریف کی کل سے کمر میں درد شروع ہو جائے گا، سب کچھ ہونا کل سے شروع ہو جائے گا. اچھا ملا جو ہے نا وہ تو ایسا بھاگا ہے، یعنی کہ اس وقت اس کی جو شوگر کا لیول ہے وہ اتنا ڈاؤن ہوا ہے کہ میرا خیال ہے کہ 3 ٹن حلوہ کھا لیا اس نے بغیرت نے، وہ جو دین فروش مولوی ہے. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ میری نیکسٹ ویڈیو آپ کو مل سکے. 12 لمحہ بدلتی صورتحال ہے، اور میں نے اپنی تمام مصروفیات ترک کر کے اس ٹائم میں اپنے آفس کے اندر پہنچ چکا ہوں، اور ہر چیز پہ گہری نظر ہے، اور جو ہی کوئی نئی خبر ملے گی انشاءاللہ دوبارہ آپ تک پہنچائیں گے. اس کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. پاکستان زندہ باد، اور عوام کو اللہ حافظ.